अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ होमी डॉक्टर मोहम्मद कासिम तैमूरी क्लिनिक हरीपुर पाकिस्तान से आपसे मुखातिब। अक्सर लोग जो हैं जी वो यूट्यूब, गूगल, हेल्थ मैगज़ीन्स या सुनी सुनाई बातों में आके जो वो नुस्खे आप देखते हैं इंटरनेट के ऊपर, गूगल के ऊपर, यूट्यूब के ऊपर, या जो आपको मेडिसिन का लिटरेचर मिलता है या किसी बुक में कोई नुस्खा है, उसको आप देख के अगर आप अपने लिए इस्तेमाल करते हैं तो इसको सेल्फ मेडिकेशन कहते हैं। यानी आपने डॉक्टर के साथ मशवरा ही नहीं किया और बग़ैर डॉक्टर के मशवरे के आपने ख़ुद से ही अपनी दवा मुंतखब कर ली और आपने उसको इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। एक तो ये होगी सेल्फ मेडिकेशन। एक दूसरी सेल्फ मेडिकेशन ये है कि जो आम घरों में मेडिसिन पड़ी होती है, किसी की इस्तेमाल की मेडिसिन है या पैनाडॉल क्यों नहीं हो, ब्रुफिन की टैबलेट से क्यों ना हो, अगर आप छोटा सा आपको सर दर्द हुआ आपने पैनाडॉल ले ली, आपको थोड़ा सा पेट दर्द हुआ, कुछ हुआ, दांत दर्द हुआ, आपने ब्रुफिन ले ली, तो ये जो पेन किलर्स का भी इस्तेमाल है, खुद से इस्तेमाल, ये आपके लिए वबाल जान बन सकता है। जो आपको टोटका या आपको यूट्यूब पे कोई वीडियो मिलता है अपनी हेल्थ इशू से रिलेटेड कि ये फ़लाँ मेडिसिन जो है फ़लाँ मेडिसिन जो है वो सर दर्द के लिए बड़ी मुफीद है, तो दोस्तों सर दर्द तो बहुत सारी किस्मों के हैं और होम्योपैथी में तो सर दर्द जो है हम उसकी जो रेमेडी सेलेक्ट करते हैं उसकी टाइमिंग के साथ, उसकी एग्रीवेशन के साथ, उसकी मोडेलिटीज़ के साथ उसको मुंतखब करते हैं। यानी एक सर दर्द है तो किस टाइम पे ज़्यादा होता है, किस टाइम पे कम होता है, कब से है, सर दर्द की सिम्टम्स क्या है। अब सर दर्द आपका ब्लड प्रेशर हाई हो तो भी होता है, अब सर दर्द आपका ब्लड प्रेशर लो हो तब भी होता है। तो ये जो सिम्टम्स होती हैं जो आप महसूस करते हैं, एक्सपीरियंस करते हैं, ये आपको एक अलार्म होता है बॉडी की तरफ से, एक इत्तला होती है कि भाई कुछ करो, जिस्म के अंदर कुछ गड़बड़ हो रही है, आपको मौलज के पास जाना चाहिए। तो ये आपने खुद से मेडिसिन इस्तेमाल नहीं करनी। जब आप खुद से मेडिसिन इस्तेमाल करते हैं तो सबसे पहले आप अपना वक़्त, अपना पैसा, अपनी सेहत बर्बाद करते हैं। डॉक्टर का क्या रोल होता है आपको मेडिसिन तजवीज़ करने में? डॉक्टर सबसे पहले आपको सुनता है, आपको देखता है, फिर आपकी ज़ाहिरी सिम्टम्स, ज़ाहिरी अलामात, आपकी बताई गई अलामात, आपके जज्बात, आपकी कैफियत, इन सब चीज़ों का जायज़ा लेता है। फिर वो कुछ ज़रूरी टेस्ट जो होते हैं वो आपके लिए रिकमेंड करते हैं कि देखा जाए कि बॉडी के अंदर क्या हो रहा है। ये सिम्टम्स अगर आ रही है, सर में दर्द हो रहा है तो क्यों हो रहा है, हो सकता है वो आपको जो है बहुत सारे टेस्ट लिख के दे दें ताकि उस काज का पता लगाया जा सके, ये सर में दर्द क्यों हो रहा है, इसकी रीज़न क्या है। अब सर दर्द आपको नींद की कमी की वजह से भी हो सकता है, आपको सर दर्द किसी स्ट्रेस की वजह से भी हो सकता है, ज़हनी दबाव की वजह से भी हो सकता है, आपका सर दर्द खासकर ख़वातीन को पीरियड के दौरान, पीरियड से पहले भी हो सकता है। ये सर दर्द दिमाग में, ब्रेन के अंदर किसी ट्यूमर की वजह से भी हो सकता है। ये सर दर्द दिमाग किसी रग की ब्लॉकेज की वजह से भी हो सकता है। ये सर दर्द किसी गुस्से की वजह से भी हो सकता है। मल्टीपल रीज़न है सर दर्द की। ये सर दर्द आपको ब्लड प्रेशर हाई में भी हो सकता है, लो में भी हो सकता है, शुगर आपकी जो है कम ज़्यादा तब भी हो सकता है। यानी ये एक सिंपल सर दर्द है। आपने ये नहीं करना कि आपने पैरासीटामोल लेके आपने बस उसको दबा देना है। तो कहने का मतलब यह है कि कोई एक नॉर्मल सिम्टम क्यों ना हो, सर दर्द क्यों ना हो, सिंपल बुखार क्यों ना हो। अब बुखार क्यों होता है? बुखार एक सोजिश है, इन्फ्लेमेशन है बॉडी के अंदर, कोई इन्फेक्शन है, उस वजह से होता है। आपका बॉडी इम्यून सिस्टम एक्टिव होता है, मुतहरक होता है, वो उसमें आपको बुखार होता है। बुखार की उसमें देखा जाता है कोई इसको टॉन्सिल्स तो नहीं है, इसको यूटीआई तो नहीं है, बॉडी में किसी और ऑर्गन में कोई इन्फेक्शन तो नहीं है, कोई छाती में इन्फेक्शन तो नहीं है,
یہ ساری چیزیں ڈاکٹر آپ کا ایک معائنہ کرتا ہے، آپ کا چیک اپ کرتا ہے، اور ڈاکٹر اپنے معائنے کے بعد، چیک اپ کے بعد، ضرور ٹیسٹ کے بعد پھر آپ کے لیے ٹریٹمنٹ ریکمینڈ کرتا ہے، جی ٹھیک ہے اس کے لیے یہ اسپیسیفک ٹریٹمنٹ ہے۔ کوئی بھی نسخہ جو آپ نیٹ پہ دیکھتے ہیں، کسی کتاب میں دیکھتے ہیں، کوئی آپ کو بتاتا ہے، تو وہ آپ کو ایک ٹوٹکا بتا رہا ہوتا ہے، وہ ٹوٹکا آپ نے اپنے اوپر اپلائی نہیں کرنا ہے، ٹھیک ہے نا؟ وہ آپ اپنے اوپر اپلائی کریں گے، اپنا وقت، اپنا پیسہ، اپنی صحت آپ برباد کر سکتے ہیں۔ اپنے فزیشین پہ، اپنے معالج کے اوپر آپ ٹرسٹ کریں۔ آپ جب ایک معالج کے پاس جاتے ہیں تو اس کے اوپر ٹرسٹ کر کے جاتے ہیں۔ اگر آپ کو اس کے اوپر ٹرسٹ نہیں ہوگا، اعتماد نہیں ہوگا، تو پھر آپ کی اس کی دوا بھی آپ کے اوپر جو ہے افیکٹو نہیں ہوگی، مؤثر نہیں ہوگی۔ تو میرا کہنے کا لب لباب یہ ہے کہ نہ یوٹیوب، نہ گوگل، نہ کوئی کتابچہ، نہ کوئی ٹوٹکا آپ نے استعمال کرنا ہے۔ آپ نے کوئی بھی دوا جو ہے، کوئی بھی میڈیسن جو ہے، اگر آپ نے استعمال کرنی ہے تو آپ نے اپنے فزیشین کے ساتھ، اپنے فیملی فزیشین کے ساتھ، یا بھی جو آپ کا ریلیونٹ اسپیشلسٹ ہے یا ہومیوپیتھ ڈاکٹر ہے، آپ نے اس کے ساتھ کنسلٹ کرنا ہے۔ جو آپ کا ڈاکٹر ہوتا ہے، جس کے پاس جا رہے ہوتے ہیں آپ، اس کے پاس آپ کی ہسٹری ہوتی ہے، اس کے پاس آپ کی فیملی میڈیکل ہسٹری ہوتی ہے، وہ جانتا ہے کہ اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، اس کی فیملی بیک گراؤنڈ کیا ہے، فیملی کے ساتھ اس کی ہسٹری کیا ہے، اس کی پاسٹ میڈیکل ہسٹری کیا ہے، اس کا پروفیشن کیا ہے، اس کی پاسبل ریزن کیا ہے۔ تو ہمیشہ اپنا جو آپ کا ڈاکٹر ہے اس کے ساتھ کنسلٹ کریں، اس کے ساتھ مشورہ کریں، پھر وہ جو آپ کو دوا دے اس کو آپ استعمال کریں، پھر اپنے ڈاکٹر کے ساتھ اپنا کمیونیکیشن جو ہے آپ برقرار رکھیں، فالو اپ کریں۔ اگر آپ کا مسئلہ کرونک ہے، مہینوں اور سالوں میں معید آپ کے ساتھ کوئی ڈس آرڈر چلتا آ رہا ہے، بیماری چلتی آ رہی ہے، تو وہ پھر چٹکی میں 1-2 ہفتے میں ٹھیک نہیں ہوتی، اس کے لیے آپ کو پراپر فالو اپ کرنے پڑتے ہیں۔ ہاں، ایکیوٹ کنڈیشنز جو ہیں، نارمل سرزی، زکام، بخار، ڈائریا، یہ وہ الٹی، یہ چیزیں ایکیوٹ کیسز ہیں، اس میں جو ہے آپ اس میں بھی آپ نے ڈاکٹر کے پاس جانا ہے، اس میں آپ کو لمبے وزٹ کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی، لیکن کرونک ایشوز میں آپ کو متواتر اپنے ڈاکٹر کے ساتھ کمیونیکیشن میں رہنا پڑتا ہے۔ یہ کمیونیکیشن، یہ فالو اپ پھر آپ کو کامل شفا عطا فرماتا ہے۔ وہ ڈاکٹر آپ کی جو کیئر، پریونشن، جو پرہیز آپ کو ریکمینڈ کرتا ہے، جو ڈائٹ پلان آپ کو ریکمینڈ کرتا ہے، جو لائف سٹائل مینجمنٹس آپ کو ریکمینڈ کرتا ہے، اس کو آپ نے فالو کرنا ہے۔ یہ ڈاکٹر کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ آپ کا جو روٹ کاز ہے بیماری کا، اس کو بھی ایڈریس کرے، اس کو دیکھتے ہوئے آپ کے لیے پھر آپ کی لائف سٹائل مینجمنٹ آپ کو ریکمینڈ کرے۔ یہ نہیں ہے کہ سنا، 2-3 باتیں سنی، میڈیسن لے کے دے دی، نہ آپ نے اس کی لائف سٹائل مینجمنٹ کی، نہ آپ نے اس کی کاؤنسلنگ کی، نہ آپ نے اس کی روٹ کاز کو دیکھا۔ تھوڑی سی پیشنٹ کو ٹائم دینا بھی معالج کی ذمہ داری بنتی ہے۔ جو ڈاکٹرز اپنے پیشنٹ کو ٹائم نہیں دیتے، لائف سٹائل مینجمنٹ نہیں کرتے، اس کی جو ہے ڈائٹری ریکوائرمنٹس کے لیے اس کو پراپر ڈائٹ پلان ریکمینڈ نہیں کرتے، یہ زیادتی ہوتی ہے پیشنٹ کے ساتھ۔ تو معالجین کو بھی چاہیے کہ اپنے پیشنٹس کو، جب آپ کے پاس مریض آتا ہے تو پھر اس کو آپ فل ٹائم دیں اور اپنا تمام علم، تجربہ اس پیشنٹ کی شفا یابی کے لیے صرف کر دیں۔ یہی ہماری ڈیوٹی ہے۔ انشاءاللہ پھر آپ سے بات ہوگی۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔